वालेकुम स्टूडेंट MCM 304 मैथ्स इन पाकिस्तान लेसन नंबर 35 हम स्टार्ट करने लगे हैं वॉर एंड टेलीविजन। अच्छा, अब तक हम टेलीविजन का इम्पैक्ट पढ़ते रहे हैं कि क्या इम्पैक्ट पड़ा। अच्छा, वॉर के साथ क्या रिलेशन है, ये चीज़ हम 10 जो पॉलिटिशियंस के दौर से रहे थे उसमें भी हम क्लियर कर चुके हैं। मैंने आपको बताया कि उन्हीं सब रिलेटेड है सारा। आगे बहुत आसान है, मैं चाहूँ तो सारे के सारे लेक्चर्स जो है ना वो इन वन वीडियो ना क्लियर कर दूँ, मगर मैंने आपको बताया कि वो एक-एक चीज़ जो है जैसे कि चैप्टर वाइज़ एमसीक्यूज़ और शॉर्ट क्वेश्चंस, लॉन्ग क्वेश्चंस, वो डिस्टर्बेंस जो है ना, वो डिसिप्लिन वगैरह ख़राब हो जाता है। उसका डिसिप्लिन ख़राब होता है, इसलिए मैं हर वीडियो लेक्चर शॉर्ट कर देती हूँ, मगर एक सेपरेट वीडियो बनाती हूँ, ठीक है? इसलिए आप सारी वीडियोज़ देख लिया करें, ठीक है? तो चैप्टर वाइज़ आप लोगों को मिल जाएगा। उसके अलावा मैं चैप्टर वाइज़ एक और वीडियो अपलोड करूँगी एमसीक्यूज़ की अलहदा। चैप्टर वाइज़ फर्स्ट जो फाइनल टर्म्स की 19 से लेके 45 लेक्चर्स तक सिर्फ एमसीक्यूज़, और सेकंड वीडियो जो है वो शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन चैप्टर वाइज़, ठीक है? जिससे आप लोगों को आसानी होगी। ये 2 वीडियोज़ आप देखकर जिन बच्चों ने लेक्चर्स ना भी नहीं भी सुने हुए ना, वो 2 वीडियोज़ ही देख लेंगे ना, तो उनके लिए आसानी हो जाएगी। अच्छा, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। अच्छा, उन्होंने क्या बात की? उन्होंने वॉर की बात की। वॉर क्या है, ठीक है? वॉर का क्या रिलेशन है टीवी के साथ? पहले ना टीवी जो है ना कि गवर्नमेंट जो थी करना चाहती थी कि हम कंट्रोल करें टेलीविज़न के ऊपर, टेलीविज़न, रेडियो और न्यूज़पेपर के ऊपर। बट इस आहिस्ता-आहिस्ता जो है ना, अभी जो दौर चल रहा था ना, इस दौर में है कि वॉर नहीं दिखाई जाती थी टीवी पे। तो उन्होंने जो मिलिट्री थी और गवर्नमेंट, इन्होंने आपस में बहुत से फैसले किए कि भई हम वॉर को पब्लिश करना चाहिए कि नहीं, टीवी पे दिखाना चाहिए कि नहीं, टीवी पे ज़रूरी है कि नहीं। उन्होंने 2 फैसले किए। एक, उन्होंने कहा कि जो उन लोगों से पब्लिक ओपिनियन लिया ना, पब्लिक ओपिनियन से फिर 2 चीज़ें सामने आई। कुछ लोगों ने कहा कि नहीं, नो। जिन्होंने नो पीपल थे ना, जिन्होंने नहीं कहा, उन्होंने ये इसलिए कहा क्योंकि ना जब बच्चों के लोगों के सॉरी लोगों के ना दिमाग खराब होंगे, मतलब कि उनको ऊपर ना मेंटली हेल्थ डिस्टर्ब होगी, उनकी वॉर देखकर डर जाएँगे, ये सब कुछ। और जो यस पीपल थे, उन्होंने कहा था कि हाँ जी, देखना चाहिए। उन्हें भी पता चले कि हमारे मुल्क की हालात क्या हैं और कैसे हैं, और सब कुछ उनको देखना चाहिए, ये कुछ, ठीक है? वॉर के बारे में वो अपने पर्सन उनमें जज़्बा पैदा होगा, ठीक है? वो इस तरह जंग भी रुकेगी और ये सब कुछ हेल्प आउट होगा, ठीक है? तो जब इस तरह देखा ना कि वॉर अगर टीवी पे दिखाई जाएगी ना, जिन्होंने येस पीपल थे, जिन्होंने कहा था कि हाँ, दिखानी चाहिए। उन्होंने कहा था कि जब वॉर टीवी पे दिखाएँगे ना, इससे क्या है कि अवाम अगली बार फ्यूचर में वॉर नहीं करेगी, वो रुक जाएगी वॉर पे। वाक़ई ये बात हुई कि जब वो टीवी पे दिखाना शुरू हुए ना, तो वॉर रुक गई इस चीज़ से कि आगे फ्यूचर में वॉर नहीं करनी। अब देखिए, अब जल्दी कहाँ वॉर होती है, वॉर होती है मगर पहले बहुत वॉर होती थी। यही चीज़ थी, ठीक है? अब इस तरह ही करते-करते ना बहुत असर था, ठीक है? अब जो है ना वियतनाम वॉर थी, अमेरिका की वियतनाम वॉर, जो हम जिसमें काफ़ी देर पढ़ते आए हैं इस वॉर के बारे में। ये चीज़ लोगों ने लिविंग रूम में बैठ के देखी थी इज़िली, मतलब कि उन्होंने सारी वॉर जो है, पहली वॉर थी जो वियतनाम वॉर थी जो देखी गई थी। ये एमसीक्यूज़ में भी आया हुआ है लास्ट टाइम पेपर में। तो मैंने अपने जो लास्ट लेक्चर के लास्ट में पेपर थे उसमें मैंने एमसीक्यूज़ ऐड कर दिए क्योंकि ये आया हुआ है, ठीक है? कि कब देखी गई थी और कौन-सी वॉर थी। वो वियतनाम वॉर थी जो फर्स्ट टाइम टीवी पर देखी गई थी लाइव। अच्छा, लिविंग रूम में बैठ के ये चीज़ होगी। उसके बाद जो है ना, उन्होंने क्या बात की, उन्होंने कहा कि टेलीविज़न जो है ना सर, वियतनाम वॉर का इन्होंने बताया हुआ है। उसके अमेरिकन जर्नलिस्ट, इन्होंने जो है ना वॉर के बारे में ना 17 न्यूज़पेपर भी पब्लिश किए थे अबाउट वॉर। उसके बाद ये टीवी पे भी पब्लिश की गई थी। ये चीज़ें हो गई और इसके बाद वियतनाम वॉर का बता रहे हैं। उसके बाद जो है ना, अच्छा, उसके बाद क्या था ये ना, जो हिटलर था, हिटलर की भी बहुत सी वही हुई। हिटलर ने भी इस चीज़ में कहा था कि हाँ जी, ये चीज़ बनी है। बहुत से उन्होंने एग्ज़ाम्पल और एक्सपीरियंस करके दिखाया था। हमने लास्ट टाइम पेपर से कि बस उनका नाम माइनर सा उनका नाम लिया है कि पिछली आपको बात याद आती है जो हमने पीछे पढ़ा था। जिन्होंने पिछले लेक्चर्स लिए ना, उनको क्लियरली हो जाएगा कि हिटलर जो नाज़ी है ना, मतलब इनकी इन्होंने भी यही बात की थी कि टीवी पे वॉर वगैरह दिखानी चाहिए। हमारी भी ठीक है नहीं, ठीक है, ये सब कुछ। उसके बाद है आगे फ़लस्तीन और इसराइल। अच्छा, पहले क्या होता था कि टीवी की बदौलत इन लोगों ने क्या फ़लस्तीन को टेररिस्ट कहा दिया था और इसराइल को क्या कहा था, मतलब कि फ़लस्तीन जो था ना, इसको कह दिया था उन्होंने कि ये ना ये अटैक कर रही है इसराइल पे। इसराइल जो है ना मज़लूम है, ये चीज़ दिखाई गई थी। मगर ये तब पता चलना शुरू हुआ जब कि फ़लस्तीन के जो काफ़ी लोग थे ज़ख्मी नज़र आना शुरू हुए और वो उनकी हालात जो है टीवी के थ्रू लोगों तक पहुँची, सोशल मीडिया के थ्रू लोगों तक पहुँची। फिर लोगों को पता चला कि नहीं, इसराइल जो है ये जो है अटैक कर रहा है उसके ऊपर और फ़लस्तीन मज़लूम है, उन पे नाहक गलत हो रहा है उनके साथ। फिर पता चलना शुरू हुआ, वरना क्या है, ये सालों से ये समझते आए थे कि फ़लस्तीन जो है वो टेररिस्ट अटैक कर रहा है इसराइल के ऊपर। गलत समझा गया था ये चीज़, ठीक है? ये चीज़ थी।
ویسے میں نے کبھی یہ بات نہیں سنی، میں نے خود جب دیکھا نا اپنے ہوسٹل والی تو فلسطین کے بارے میں جب بچا تو یہی پتا چلا مجھے کہ فلسطین جو ہے نا ان پر اٹیک کیا گیا، وہ مظلوم ہے، ان کو بہت، ان کے بچوں کو، ان کے بوڑھوں کو، ان کو سب کو بہت بہت وہ زخمی کیا گیا یہ سب کچھ۔ اچھا امریکہ نے کیا بات کی تھی، امریکہ نے کہا تھا کہ ہم نے عراق کو جو ہے نا آزاد کروایا، یہ چیز بھی تھی۔ اچھا جب اس کے علاوہ نا ایک اور بات بتائی، اچھا یہ تھا اس کے بعد جو ہے نا بہت سے لوگ زخمی کیے گئے تھے فلسطین کے بارے میں اور یہ سب کچھ تھا۔ اچھا یہ چیز اس کے بعد جو ہے نا ایک اور جو ٹی وی نے بات پبلش کی تھی وہ یہ تھی کہ یو ایس نے اٹیک کیا عراق پہ، مطلب کہ ان کی جنگ وغیرہ چل رہی ہے یہ سب کچھ، مگر جب یہ عراق بعد میں پتہ چلا کہ جو ہے نا عراق جو ہے وہ تو خود پروٹیسٹ کر رہا تھا اس چیز پہ کہ ان کے ساتھ غلط ہو رہا ہے یہ سب کچھ، ٹھیک ہے۔ اچھا اس کے بعد ایک اور چیز جنگ تھی 1911 کی بات ہے، یہ ہے 9 ستمبر 2003 یا 2002 یا 1 کی، ٹھیک ہے۔ اس میں کیا ہوا تھا، اس میں جو ہے نا یو ایس جو تھا نا یو ایس نے جو ہے نا یو ایس اے نے جو نیو یارک پہ اٹیک کیا تھا، جس کا جو ہے نا القاعدہ آرگنائزیشن تھی جس کے مالک تھے اسامہ بن لادن، یہ ان کا نام تھا، ٹھیک ہے۔ انہوں نے اٹیک کیا تھا نیو یارک پر، تو جس سے ہے نا جو 4 پلین تھے نا وہ ہائی جیک ہو گئے تھے، اور اس میں جو ہے نا 3000 جہاں آپ نے بتایا 3000 جو ہے نا وہ لوگ مر گئے تھے، شہید ہو گئے تھے اس چیز میں۔ تو یہ تھا ان کے اٹیک کا، یہ کس کے، اچھا ان کے پلان کے نام بھی بتائیں، پلان اسٹف، اچھا پلینسلوینیا اور ایک اور تھا پینٹاگونس، ٹھیک ہے۔ پینٹاگونس یہ 2 جہاز جو تھے نا ان کو ڈسٹروائے کر دیے تھے، یہ ان کے اٹیک کیے تھے وہ ہائی جیک کر کے انہوں نے، ٹھیک ہے۔ 9/11 جو ہے نا وہ ایک ڈیٹ ہے، جیسے کہ 11 ستمبر 2003 یہ ڈیٹ ہے، ٹھیک ہے، جو ان کو جس کا انہوں نے شارٹ میں نام دیا ہوا 9/11 فرہنٹیر، ٹھیک ہے، ڈاکومنٹری، ٹھیک ہے۔ اس پہ جو ہے نا وہ ہوا تھا، یہ کس نے کیا تھا، اسامہ بن لادن تھے، وہ مالک تھے اس آرگنائزیشن کے، اور آرگنائزیشن کا نام تھا القاعدہ۔ انہوں نے حملہ کیا تھا نیو یارک کے اوپر۔ یو ایس ایک پوری کی پوری کنٹری ہے، نیو یارک جو ہے نا اس یو ایس اے کا ایک پارٹی ہے، ٹھیک ہے، اس پارٹ پر انہوں نے حصہ کیا تھا، وہ اٹیک کیا تھا، سوری، تو اٹیک کیا نا تب یہ کافی لوگ شہید ہوئے تھے ہائی چیک کرنے کی وجہ سے، ٹھیک ہے، ٹی وی کی وجہ سے جو ہے نا لوگوں کو پتہ چلی تھی چیز، ٹھیک ہے۔ اب ایم سی کیوز، دا فرسٹ لیونگ روم واز وار، لیونگ روم واز جو فرسٹ ٹی وی میں دیکھی گئی تھی وار، لیونگ روم میں مطلب کہ ٹی وی پر دیکھی گئی تھی وہ ویٹنام وار تھی۔ اکارڈنگ ٹو ریسرچ ہاؤ مینی ایکٹس آف وائلنس آر شون آن ٹی وی پر ہار 40۔ اچھا انہوں نے کیا کہا تھا، 1 گھنٹے کے اندر نا 40 جو ہے نا فائٹ والے سین، مطلب کہ ایکٹ آف وائلنس، مطلب کہ لڑائی جھگڑے والے سین دکھائے جاتے ہیں جو بچوں پہ اثر کرتے ہیں، اس کو 40 ایکٹس کہیں گے۔ پھر 1911 میکل مورے، ٹھیک ہے، یہ ان کی جنگ تھی، کیونکہ انہوں نے بتائی تھی، یہ دیکھیں ان کا نام میکل مورے، فیمس یوسف۔ اچھا آفٹر وچ وار دا یو ایس ملٹری اسٹارٹ کنٹرولنگ میڈیا۔ اچھا ہاں جی یہ بات بتانی تھی آپ کو، ویٹنام وار کے بعد کیا ہوا تھا، ویٹنام وار کے بعد جو ہے نا ملٹری تھی جو فوج تھی وہاں کی امریکہ کی، انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کہا کہ فوج جو ہے نا گورنمنٹ، یہ جو ٹی وی ہے ہمارے کنٹرول میں کرتے، کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ جنگ جو ہے نہیں دکھانی، ملٹری کہتی ہے کہ جنگ ٹی وی پر نہیں دکھانی، جس سے کہ بیڈ افیکٹ پڑ رہا ہے، اور یہ سب کچھ لوگ جنگ روک دیتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا بہت سی ان کی وہ باتیں تھی، اس لیے ملٹری جو ہے نا انہوں نے اس کے کنٹرول میں کر لی تھی یو ایس ملٹری، ٹھیک ہے۔ ویٹنام وار کے بعد پی ایم آر اے واز اسٹیبلش ڈیورنگ وچ ایرا، جنرل مشرف انہوں نے اسٹیبلش کیا تھا، مطلب پرائیویٹ سیکٹرز کو اجازت دے دی تھی کہ وہ یہ سب کچھ جو ہے نا ٹی وی وغیرہ پہ پبلش کر دیا۔ ڈس مین بائی لیونگ روم وار، ویٹنام وار تھی کہ جو پبلک دیکھنے سولجرز اپنے شہید ہوتے ہوئے، یا پھر جو بھی ہے جنگ میں جو بھی ہے نا یہ چیز دیکھ لی جائے کہ کیا ہو رہا ہے، کس طرح وہ اپنی جان پر کھیل رہے ہیں ہمارے لیے، رائٹ، یعنی ٹو نیگیٹو افیکٹ آف میڈیا۔ اچھا انکریز وائلنس اگریسو ایگریشنز، ٹھیک ہے، پروموٹ سیکولرزم اینڈ ایکسٹریمزم، ٹھیک ہے۔ یہ تھے ہمارا آج کا لیکچر، تھینک یو، اللہ حافظ۔